पूरे बलूचिस्तान में वो आग लगा दी जो आज भी बलूचिस्तान के कोने कोने में जल रहा है और पंडा होने का नाम नहीं लेता नजर हो गया। तो हम ये कहते हैं कि इस मुल्क में आइन की बालादस्ती हो, पीडीएम और यहाँ पे आइन की हुक्मरानी और यहाँ पे अदली आजाद हो, यहाँ पे प्रेस और मीडिया आजाद हो, यहाँ पे लोग आजादी से अपनी सोच, यहाँ पे पश्तून, यहाँ पे सराइकी, यहाँ पे सिंधी, यहाँ पे पंजाबी को एक किताब जो इकट्ठा करता है उसका नाम दस्तूर है। हम बार बार कहते हैं, बिल्कुल ये समझ नहीं आ रहा कि पहले हम समझते थे कि महंगाई करके बेरोजगारी सबक पर दुनिया बांधी सिर्फ यह जोर मनम अगर بل زور قطن نمنم که مج خلا ایمان دا شرفو بیا مج دا ظالم مقابله دو سکول ایجزانو د پښتونخوا ملي پارټي چیرمن موته صبح د اپیل کویا شپه جلسه کې د خپل نظم زاد اسلام چیرې ما در ولیدی په کم کم ګیټو کې په کم پوینټو باندې ما در ولیدی هغه دې پر خپل ځپن ځای ودرېږي خاص کار کې د دوه ګیټو والا چې ما در ولید پر کارت پر شناختی کارت او سات سات د پی ډی ایم کم لیست هغه دې ښه دی هغه زه پرېږدم نور ګډ شو کوم आप लोगों का सिंगल सिंगल कैमरा है ना ऐसे लगेगा लगेगा चिपचिप लगेगा का मुंह इस तरफ हाँ तारीख ना पता हो
تاریخ.